अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा नाहिदा खादरी, आप देख रहे हैं आई+ न्यूज़। दुनिया के सबसे बड़े ममालिक में से एक हिंदुस्तान में गुज़िश्ता कुछ बरसों से ये सवाल उठने लगा है कि क्या मुसलमान इस मुल्क में अपने आप को महफूज महसूस करते हैं। दुनिया भर की नज़रें इस मामले में हिंदुस्तान पर हैं। मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों में जो वाक़यात सामने आए हैं उन्हें देखकर भी ये सवाल बार बार उठ रहा है। लेकिन हिंदुस्तान की एक छोटी सी और सबसे कम उम्र रियासत तेलंगाना की हुकूमत ने ये जता दिया है कि यहाँ हर शहरी के हुकूक महफूज है। मुसलमानों को किसी भी तरह के खदशात से घबराने की ज़रूरत नहीं है। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने न सिर्फ कानून और इंतज़ामिया को इम्तियाजी सलूक के बारे में मुतनब्बे किया, बल्कि ओहदेदारों पर भी ये दबाव हमेशा बना रहा कि मजहब की बुनियाद पर किसी के खिलाफ नाइंसाफ़ी न हो। मजहब और ज़ात पात की बुनियाद पर कोई किसी के साथ इम्तियाजी सलूक न करे। अक़लियतों ने भी महसूस किया है कि हैदराबाद और तेलंगाना में हम महफूज हैं। एक अमन पसंद शहरी के तौर पर यहाँ हमें पूरे हुकूक हासिल हैं। केसीआर साहब आए जब से जितने भी पहले फिसादा होते थे 1% भी नहीं हो रहा। एक टाइम भी कर्फ्यू नहीं लगी अभी तक हैदराबाद में, और बहुत अच्छे काम करे केसीआर साहब। दूसरे हुकूमत आए गए कितने, मगर आज तक का कोई इतनी फैसिलिटी पब्लिक को नहीं मिली। ना कर्फ्यू लग रही हैदराबाद में, ना फिसादा हो रही। अब देखो हमारे वास्ते पेंशन भी करे उन्होंने, महीने को महीना 2000 पेंशन बराबर जाते खड़ बोल के मिल जा रहा। 30-40 साल से कोई पार्टी हमारे को ऐसा नहीं दी, मगर केसीआर साहब दिए। केसीआर साहब अच्छे काम करे। मुल्क के कुछ हिस्सों में हमने देखा है कि मुस्लिम तबके के साथ इम्तियाजी सलूक करते हुए बुलडोज़र चलाए गए, उनके अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, डराया गया और धमकाया गया। कई मकामात पर गांव के गांव, बस्तियों की बस्तियां खाली कराई गई। जिन अफराद को फसादात में हमलों का शिकार बनाया गया, बाद में हुक्काम ने उन्हीं लोगों के घर गिराए और बस्तियां खाली करने की धमकियां दी गई। एक खास तबके के लोगों की जिंदगी को मुश्किल बनाने की पूरी कोशिश की गई। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, दिल्ली, गुजरात और दीगर रियासतों में बुलडोज़र के जरिए इन्हिदाम की कार्रवाइयों पर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त रिमार्क्स किए हैं। दूसरी जानिब इस मामले में तेलंगाना इस तरह के माहौल से बिल्कुल पाक रहा, बल्कि हुकूमत और क़यादत ने इस इम्तियाजी सलूक पर आवाज़ भी बुलंद की। यहाँ अवाम को इस बात का एहसास रहा है कि ये तेलंगाना है और हम यहाँ महफूज हैं। केसीआर साहब की हुकूमत जब से आई तेलंगाना में तो कर कोई फसाद वगैरह तो नहीं है, लेकिन हुकूमत भी बहुत बेहतरीन करे और जो है सो अच्छे कारनामे हैं उनके। खैर 9 साल हुकूमत हो गई उनकी, 9-10 साल हुकूमत हो गई, बेहतरीन काम चला है हुकूमत का। किसी भी हुकूमत के बारे में ये तय करना कि वो अक़लियतों के हक़ में हकीकत में संजीदा है या नहीं, उस हुकूमत के फलाही स्कीमों का तज्ज़िया करके अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तेलंगाना के चंद्रशेखर राव की हुकूमत ने जब पसमानदा तबकात की लड़कियों की शादी के लिए कल्याण लक्ष्मी स्कीम की शुरुआत की, तो अक़लियतों की बेटियों के लिए भी उन्होंने शादी मुबारक स्कीम की शुरुआत की। मुस्तहिक बेटियों की शादी में 1,116 रुपये सरकारी इमदाद की। इस स्कीम की वसअत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जारिया साल कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक स्कीमों का बजट 2,750 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 2024 और 23 माली साल में 3,210 करोड़ रुपए कर दिया गया है। टीआरएस गवर्नमेंट जब से आई अल्हम्दुलिल्लाह तेलंगाना हैदराबाद में जो है अमन व शांति बरकरार है, लॉ एंड ऑर्डर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, और केसीआर साहब जो है मुसलमानों के हक़ में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे फ़ैसले कर रहे हैं, जैसा कि इमाम मौज़नों को जो है पेंशन दे रहे हैं, और जो शादी स्कीम है अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी जो है केसीआर साहब मुसलमानों का जो है भरपूर साथ दे रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह भी
جو بھی ہو سکا مسلمانوں کے جو ہے حق میں بہت اچھے سے اچھا کر رہے ہیں KCR صاحب، اور انشاءاللہ اس بار بھی اللہ چاہا تو انہی کی سرکار تلنگانہ حیدرآباد میں آئیں گے۔ اقلیتوں سے تعلق رکھنے والے مالی طور پر غیر مستحکم خاندانوں کی بیٹیوں کی شادی میں امداد کے لیے یہ اسکیم، جس میں روپے کی رقم فی دلہن 51,000 مختص کی گئی تھی، 2017 میں یہ رقم بڑھا کر 75,116 روپے کر دی گئی تھی، لیکن بعد میں 2018 میں اس رقم کو بڑھا کر 1,01,16 روپے کر دیا گیا۔ اسی طرح دلت بندھو کی طرز پر بھی حکومت نے اقلیتی خاندانوں کے لیے امدادی اسکیم شروع کی۔ بہت اچھی حکومت ہے، ہر روز چیز وقت پہ مل رہا ہے، شادی مبارک کے پیسے، اور بچوں کو اسکول کے پیسے اور گھراں بھی مل رہے ہیں، سب کچھ اچھا مل رہا، کوئی فرساد نہیں ہو رہی۔ پھر سے تلنگانہ آئے تو ہم تو بہت خوشی ہے ہمارے۔ تلنگانہ میں اقلیتوں خصوصاً مسلمانوں کی آبادی تقریباً 11% ہے۔ حیدرآباد کے علاوہ نظام آباد، کریم نگر، بھینسا، جگتیال، محبوب نگر، عادل آباد جیسے شہروں میں بھی مسلمان اپنا اثر رکھتے ہیں، لیکن کچھ شرارت پسند طاقتیں ہر جگہ کچھ ایسے حالات پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے عدم تحفظ کا ماحول بنایا جائے۔ ایسی کوششیں ہوئی بھی ہیں، لیکن حکومت کے بروقت اقدام نے اس پر قابو پا لیا، جبکہ اس طرح کے واقعات کی مثال اگر شمالی ہند کی دوسری ریاستوں سے لی جائے تو وہاں کئی واقعات میں حکومتیں خاموش تماشائی بنی بیٹھی رہی، یا پھر ان واقعات میں حکومتوں کا رول بھی سامنے آتا رہا۔ ان واقعات کا موازنہ کیا جائے تو تلنگانہ ایک مثالی ریاست ہے۔ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ بھی ملک میں ہونے والے ان واقعات پر تنقید کر رہے ہیں۔ اس سے صاف ظاہر ہے کہ حکومت اگر چاہے تو کوئی طاقت اپنی شرپسندانہ کارروائیوں کا انجام دینے سے پہلے 100 بار سوچے۔ KCR کی حکومت اچھی ہے، ٹیلنٹر اچھا ہے، گڑبڑ کچھ بھی نہیں ہے یہاں پر۔ شادی کے وجہ میرے وظیفہ ملا، ڈبل بیڈروم مکان ملا، ٹیلنٹر اچھا ہے، کوئی گڑبڑ نہیں ہے، 8 سال میں کچھ بھی گڑبڑ نہیں ہے۔ KCR کی حکومت تو بڑا ہے KCR صاحب کا، اور کچھ اللہ کا شکر ہے، لاکھ لاکھ شکر ہے۔ راتوں میں دعوتوں میں 3 بجے بھی آ سکے ہمارے لیڈیز کے سنگات، اور کچھ بھی نہیں، کاروبار میں سکون ہے۔ ٹائم پہ 12 بجے کی ٹائمنگ دی، وہ بھی اچھی دی ہے، سب سکون میں، اللہ کا شکر ہے۔ KCR صاحب کی حکومت بہت بڑا ہے۔ حکمرانوں کے لیے ضروری ہے کہ شرپسندوں پر قانون کا ڈر بنا رہے، تاکہ شریف اور امن پسند شہری ان کے شر سے محفوظ رہیں۔ سابق میں تلنگانہ میں دارالحکومت حیدرآباد اور ریاست کی کچھ اور شہروں میں جب کبھی حالات بگڑ جاتے تو کرفیو لگا دیا جاتا، اور کرفیو کئی دنوں تک چلتا رہتا۔ ان حالات میں غریبوں کے لیے اپنی روزی روٹی کا انتظام کرنا بھی دشوار ہو جاتا، بلکہ کئی طرح کے خدشات کا شکار ہو کر جینے کے لیے مجبور ہونا پڑتا۔ لیکن گزشتہ کچھ سال اس معاملے کافی اچھے رہے ہیں۔ جس طرح قانون کی بالادستی سے کسی بھی شہر اور علاقے کو امن پسند میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، وہیں پر اس علاقے کو خوشحال اور خوشنما گلشن میں تبدیل کرنے کے لیے شہروں میں اس بات کا احساس پیدا کرنے کے لیے اقدامات اٹھانے ہوتے ہیں کہ یہاں سبھی شہریوں کے حقوق محفوظ ہیں۔ تلنگانہ بہت اچھا ہے، پہلے سے ڈیولپ ہے ہر وہ چیز میں۔ پولیس بھی اچھی ہے تلنگانہ پولیس، اور حکومت بھی اچھی چل رہی، اور اسکیمات جو ہے اسکیمات جتنا بول رہے اتنا کر رہے اسکیمات۔ ہمارے کو پسند ہے TRS حکومت، اور دوسرے آئے کہیں گئے، مگر ہم ایسے اسکیمات نہیں دیکھے، باتیں سن لیے بہت بڑے بڑے، مگر کامہ کچھ بھی نہیں ہوئے۔ اب یہ جیسے باتیں ہو رہے ویسے کامہ بھی کرے۔ ہم یہی چاہیں گے کہ عوام کا فائدہ ہونا اور حکومت ساتھ دینا، اور ہر غریب امیر ہر کوئی سکون سے جینا، ہندو مسلم، اور یہاں سکون ہے، پیسفل ہے یہاں پہ تلنگانہ جب سے ہوا۔ اور KCR صاحب آئے جب سے کرفیو کا تو ہم سنے بھی نہیں، اور ہوں گا بلکہ ہم سوچیں گے بھی نہیں ہم۔ ہاں لائٹ بھی پہلے بہت جاتی تھی، پانی بھی حساب کتاب، لائٹ بھی حساب کتاب سے گھنٹے 2 گھنٹے غائب رہتا تھا، اب ایسا نہیں ہے، ہر وہ چیز سکون کا ہے۔ انشاءاللہ ایسے رہنا، ہم یہی چاہ رہے ہیں، ہر کوئی خوش رہنا بس۔
मुसलमानों और दीगर सेकुलर शहरियों के लिए ये यकसा तौर पर ज़रूरी है कि वो आइन पर भरोसा करते रहें और सेकुलर अक़दार पर यकीन रखने वाले तमाम शहरी आइन, जमहूरियत और सेकुलरिज़म के तहफ़्फ़ुज़ में हिंदुस्तान के मुसलमानों के साथ खड़े हों।